हेलो दोस्तों, दुनिया के नक्शे पर एक ऐसा मुल्क मौजूद है जिसका नाम सुनते ही इंसान के ज़हन में कई तस्वीरें एक साथ उभर आती हैं। ताकत, दौलत, फिल्में, आज़ादी, टेक्नोलॉजी और ख्वाब। लेकिन सवाल ये है, क्या ये मुल्क वाकई ही सिर्फ नौजवानों की सरजमीन है या इस ख्वाब के पीछे कुछ ऐसी हकीकतें भी छुपी हैं जिनके बारे में आम लोग नहीं जानते। आज हम बात करने जा रहे हैं अमेरिका की, एक ऐसा मुल्क जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है और दुनिया के सबसे बड़े तादाद में से एक है। लेकिन इस कहानी को समझने के लिए हमें सबसे पहले एक बुनियादी सवाल पूछना होगा, आखिर अमेरिका इतना ताकतवर कैसे बना? और इस सवाल का जवाब हमें ले जाता है हजारों मील दूर तारीख के एक ऐसे मोड़ पर जहां से इसकी कहानी की असल शुरुआत होती है, एक नई दुनिया की तलाश। सबसे पहले घबराना नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज से तकरीबन 500 साल पहले जब यूरोप के लोग नई ज़मीनों की तलाश में समुद्रों में सफ़र कर रहे थे, तब किसी को अंदाज़ा नहीं था कि एक दिन यही नई ज़मीन दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बन जाएगी। 1492 में जब कोलंबस ने नई दुनिया की तरफ सफ़र शुरू किया तो इसने दरअसल एक ऐसे बराज़म के दरवाजे खोल दिए जहां पहले से मुकामी कबाइल रहते थे। इन कबाइल को आज हम अमरीकियों के नाम से जानते हैं। लेकिन जल्द ही यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक, खास तौर पर बरतानिया, स्पेन और फ्रांस, अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। इस नई ज़मीन पर कब्जा करने लगे और फिर शुरू हुई एक नई कहानी। एक ऐसी कहानी जिसमें ख्वाब भी थे, जदोजहद भी थी और ताकत की वो बुनियाद भी जिसने मुस्तकबिल में अमेरिका को दुनिया की सुपर पावर बनाया था। लेकिन यहाँ एक हैरतकुन बात है, अमेरिका दरअसल एक मुल्क नहीं था। तो फिर ये 50 रियासतों पर मुश्तमिल मुल्क आखिर बना कैसे? आज़ादी की जंग और 1700 की दहाई में अमेरिका के मशरकी साहिल पर बरतानिया के 13 कॉलोनियाँ मौजूद थी। ये कॉलोनियाँ बरतानिया के ज़ेर इक़्तिदार थीं और इन पर मुख्तलिफ टैक्स लगाए जाते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन कॉलोनियों के लोगों ने बगावत शुरू कर दी और यहाँ पर एक सिविल वार शुरू हो गई। यही वो लम्हा था जहाँ से शुरुआत होती है अमरीकी इनकलाब की। 1776 में एक तारीखी ऐलान किया गया इंडिपेंडेंस का और इसी दिन अमेरिका ने खुद को एक आज़ाद मुल्क करार दे दिया। लेकिन आज़ादी का ऐलान करना आसान था, आज़ादी हासिल करना नहीं। जंग कई साल तक जारी रही और आखिरकार 1783 में बरतानिया ने अमेरिका की आज़ादी को तस्लीम कर लिया। यही वो लम्हा था जहां एक नए मुल्क ने दुनिया के नक्शे पर अपनी जगह बनाई। लेकिन असल सवाल अभी भी बाकी था, क्या ये नया मुल्क वाकई ही इतना मजबूत बन सकेगा कि दुनिया में अपना असर कायम कर सकेगा? अगर आप दुनिया के नक्शे को गौर से देखें तो एक दिलचस्प बात सामने आती है। अमेरिका की जोग्राफियाई पोजीशन गैर मामूली हद तक ताकतवर है। इसके शमाल में कनाडा, जनूब में मेक्सिको और पैसिफिक ओशन है। इसका मतलब ये है कि अमेरिका को दुश्मनों से बराह रास्त ज़मीनी खतरा बहुत कम रहा। ये जोग्राफिया इस मुल्क के लिए कुदरती हिफाजती दीवार बन गई। लेकिन सिर्फ जोग्राफिया ही काफ़ी नहीं होता, असल फर्क तब पड़ता है जब कोई मुल्क अपने वसाइल को सही तरीके से इस्तेमाल करे। और यही वो मुकाम है जहाँ अमेरिका ने बाकी दुनिया को पीछे छोड़ना शुरू किया। लेकिन सवाल ये है, आखिर कौन से वसाइल थे जिन्होंने अमेरिका को इतना ताकतवर बना दिया? अमेरिका कुदरती वसाइल के लिहाज से दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता है। तेल, गैस, कोयला, ज़रख़ीज़ ज़मीन, वसी दरिया और बेशुमार मादनियात, ये सब चीज़ें इस मुल्क के अंदर मौजूद हैं। और फिर आया सनती इनकलाब 19वीं सदी में के आखिर में और 20वीं सदी के आगाज़ में अमेरिका की सनत तेज़ी से तरक्की करने लगी। रेलवे लाइन बिछ गई, कारखाने बनने लगे और नई टेक्नोलॉजी ने माशत को एक नई रफ्तार दी। आज अमेरिका की जीडीपी तकरीबन 27 ट्रिलियन डॉलर के करीब है। ये दुनिया की सबसे बड़ी माशत है। लेकिन हैरानकुन बात यह है, इतनी बड़ी माशत होने के बावजूद अमेरिका के अंदर बेरोजगारी, गुर्बत और माशी अदम मसवात जैसे मसाइल भी मौजूद हैं। आखिर ऐसा क्यों है? ये सवाल हमें अमेरिका के माशरती ढांचे की तरफ ले जाता है। अमेरिका की आबादी तकरीबन 335 मिलियन जबकि 33 करोड़ से भी ज्यादा है। तकरीबन 49% मर्द
51% خواتین ہیں۔ آبادی کا بڑا حصہ نوجوانوں پر مشتمل ہے جو اس ملک کی معیشت کو مسلسل توانائی فراہم کرتا ہے، لیکن امریکہ کی اصل خاصیت اس کی آبادی نہیں بلکہ یہاں کے محنت کش لوگ ہیں، جہاں دنیا کے تقریباً ہر ملک کے لوگ آ کر بسے ہوئے ہیں۔ اسی لیے امریکہ کو اکثر کہا جاتا ہے نیشن آف امیگرینٹس۔ لیکن ایک دلچسپ سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے، اتنے مختلف مذہب، زبانیں اور ثقافتوں کے لوگ ایک ہی ملک میں کیسے رہتے ہیں؟ زبانیں، مذہب اور ثقافت۔ امریکہ کی سرکاری زبان انگلش ہے، اس کے علاوہ اسپینش، چینی اور عربی جیسی زبانیں بھی عام ہیں۔ مذہب کی بات کریں تو تقریباً 63% لوگ عیسائی ہیں، کچھ فیصد مسلمان، یہودی، ہندو اور بدھ مت کے ماننے والے بھی یہاں پہ پائے جاتے ہیں، اور ایک بڑی تعداد خود کو غیر مذہبی بھی قرار دیتی ہے۔ یہ تنوع امریکی معاشرے کو ایک منفرد شکل دیتا ہے، لیکن یہی تنوع کبھی کبھی تنازعات بھی پیدا کرتا ہے، اور یہی تضاد امریکہ کی کہانی کو مزید پیچیدہ بناتا ہے۔ لیکن اس پیچیدگی کے باوجود امریکہ کے سب سے طاقتور ممالک میں کیسے شمار ہوتا ہے، اس کا جواب شاید ہمیں اس کے سیاسی نظام میں ملتا ہے۔ حکومتی نظام۔ امریکہ ایک فیڈرل جمہوریہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ طاقت وفاقی حکومت اور ریاست کے درمیان تقسیم ہوتی ہے۔ یہاں 3 اہم ستون ہیں: صدر، کانگریس اور سپریم کورٹ۔ یہ تینوں ایک دوسرے کو توازن میں رکھتے ہیں۔ یہی نظام 200 سال سے زیادہ عرصے سے چل رہا ہے، لیکن سیاسی استحکام کے باوجود امریکہ کو کئی بڑے بحرانوں کا سامنا بھی کرنا پڑا، جیسے عالمی جنگیں، معاشی بحران اور دہشت گردی کے واقعات۔ خاص طور پر 11 ستمبر 2001 کا واقعہ امریکی تاریخ کا بڑا موڑ ثابت ہوا۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا اس واقعے نے امریکہ کو کمزور کیا یا مزید طاقتور کیا؟ امریکہ کا دفاعی بجٹ $850 بلین ہے۔ یہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ امریکی فوج کے پاس جدید ترین ٹیکنالوجی، ایئر کرافٹ کیریئرز اور جدید ہتھیار موجود ہیں، اور یہی وجہ ہے امریکہ کو دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت سمجھا جاتا ہے۔ لیکن طاقت کے ساتھ ساتھ ہمیشہ ذمہ داری بھی آتی ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں امریکہ کو عالمی تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو کیا مستقبل میں بھی امریکہ اپنی طاقت برقرار رکھ پائے گا؟ تعلیم اور یونیورسٹیاں۔ امریکہ دنیا کی بہترین یونیورسٹیوں کا گھر ہے۔ ہارورڈ۔ امریکہ میں یونیورسٹی فیس عام طور پر سالانہ $20,000 سے $60,000 تک ہو سکتی ہے۔ پاکستانی اور بھارتی اسٹوڈنٹ ویزا کے ذریعے یہاں تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ میں تعلیم جتنی مہنگی ہے اس کا فائدہ بھی اتنا ہی بڑا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہی یونیورسٹیاں دنیا کے بڑے سائنسدان، بزنس لیڈر اور ٹیکنالوجی کو انٹرویور پیدا کرتی ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا صرف تعلیم ہی امریکہ کو طاقتور بناتی ہے؟ ثقافت، کھانا اور روزمرہ زندگی۔ امریکہ ثقافت دراصل دنیا بھر کی ثقافتوں کا مرکز ہے۔ یہاں آپ کو ہر طرح کے کھانے مل جائیں گے، پیزا، برگر وغیرہ، ہر چیز آپ کو یہاں پہ ملے گی۔ لباس کے معاملے میں امریکہ بہت آزاد معاشرہ ہے۔ یہاں لوگ اپنی مرضی کے مطابق لباس پہن سکتے ہیں۔ بازاروں اور مالز کی چمک دمک بھی امریکی زندگی کا حصہ ہے، لیکن اس چمک دمک کے پیچھے ایک حقیقت اور بھی ہے، اور وہ حقیقت ہے بڑھتا ہوا کرائم ریٹ۔ آج دنیا تیزی سے بدل رہی ہے۔ چین کی معیشت تیزی سے بڑھ رہی ہے، ٹیکنالوجی نئی سمتوں میں جا رہی ہے، اور عالمی سیاست میں نئے اتحاد بن رہے ہیں۔ کیا امریکہ اپنی سپر پاور حیثیت برقرار رکھ سکے گا، یا دنیا کے ایک نئی عالمی نظام کی طرف بڑھ رہی ہے؟ شاید حقیقت ان دونوں کے درمیان کہیں موجود ہے۔ امریکہ کے پاس اب بھی دنیا کی سب سے بڑی معیشت، سب سے طاقتور فوج اور سب سے زیادہ جدید ٹیکنالوجی موجود ہے، لیکن چیلنج ابھی کم نہیں ہوئے۔ سیاسی تقسیم، معاشی عدم استحکام اور عالمی مقابلہ، یہ سب مستقبل کی سمتوں کا تعین کریں گے، اور یہی اس کہانی کا سب سے دلچسپ حصہ ہے، کیونکہ تاریخ ہمیں یہ سکھاتی ہے کوئی بھی طاقت ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی۔ لیکن ایک سوال ابھی باقی ہے، کیا امریکہ اگلے 100 سال تک بھی دنیا کی سب سے بڑی طاقت رہے گا، یا دنیا ایک نئی سپر پاور کے انتظار میں ہے؟ یہ سوال شاید آنے والی نسلیں حل کریں گی، اور تب تک امریکہ کی کہانی دنیا کے سب سے بڑے تجربات میں سے ایک بنی رہے گی۔